राहत की। अब आगे बढ़ते हैं, बात अब जरा सरकार के एक और फैसले की भी करते हैं और इससे आने वाले दिनों में क्या असर पड़ सकता है, क्या हो सकता है, उस पर भी जरा नजर दौड़ाना जरूरी है। दरअसल सरकार के इस फैसले के मुताबिक जो एनजीओज हैं, नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, मुख्तलिफ इलाकों के अंदर काम करती हैं सरकार के इदारों के साथ मिलकर, मौजूदा वक्त में इंतजामिया इस बड़े फैसले के तहत यूटी में जो इन्हें ग्रांट्स दी जाती हैं, एनजीओज को जो ग्रांट देती है, उसके लिए बाकायदा तौर पर सरकार की जानिब से कवायद जो हैं वो वज़े कर दिए गए। एक बात ये कि कई ऐसे सरकार ये मानती है कि हमारे नोटिस में ये चीज़ें आई थी कि कई ऐसी एनजीओज हैं जो मुख्तलिफ हिस्सों के अंदर काम करती है, जो उन्हें ग्रांट्स दी जाती है, लेकिन उनका इस्तेमाल कैसे होता है इसका कोई हिसाब, कोई ऑडिट नहीं है। लेकिन मुआशरे के जो कमज़ोर लोग हैं या कमज़ोर तबके कह लीजिए, समाजी और इक्तिसादी तौर पर उनको ऊपर लाने के लिए, उनके बहबूद के लिए जो गैर सरकारी तंजीमें काम करती हैं और अगर उनको इमदाद दी जाती है, उसको कंट्रोल करने वाले कवानीन के साथ अब यूनियन टेरिटरी इंतजामिया आई है। महकमा समाजी बहबूद की तरफ से एक हुक्मनामा जारी किया गया है जिसमें एनजीओ को बिला तफरीक जात पात, रंग और नस्ल, मजहब वगैरह के समाजी कामों में शामिल होना चाहिए और तमाम तरह के प्रोग्राम को अटेंड करने के बाद ज़रूरतमंदों की मदद होनी चाहिए बकौल इंतजामिया या इस हुक्मनामे के। कवायद से मजीद ये पता चला कि एनजीओज को किसी सियासी जमात के मफाद के लिए काम नहीं करना चाहिए, जो डिपार्टमेंट की तरफ से भी कहा गया। ग्रांट इन एड को कंट्रोल करने वाली जो शराइत हैं, उनके मुताबिक एनजीओज जो नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस काम करती हैं, सोसाइटी को ग्रांट के लिए दरख्वास्त देने से कम 3 साल पहले कायम किया जाना चाहिए। यानी ये जो एनजीओज हैं, अगर कोई एनजीओ आज के वक्त में बनी और कल सरकार से फंड मांगने का सिलसिला शुरू कर दे तो वो इन कवानीन के मुताबिक, कवायद के मुताबिक नहीं होगा। लेकिन जो मजाज अथॉरिटी है जिसके पास राइट्स हैं इन एनजीओज को फंड्स ग्रांट करने के या इनको इख्तियारात देने की बात तो है, तो एनजीओज की तरफ से पेश की जाने वाली जो गैर मामूली खिदमात होती हैं उसकी बुनियाद पर शर्त को सिर्फ 1 साल के लिए मुस्तस्ना या नरमी दे सकती है। ऑर्डर के मुताबिक हुकूमत की तरफ से कदम उठाया जा सकता है या जो मजाज अथॉरिटी है वो ये कर सकती है। कवायद से ये भी पता चला कि एनजीओ इंस्टीट्यूशन के पास फील्ड सरगर्मियों में मतलूबा बुनियादी ढांचा और तजर्बेकार तरबियत याफ्ता एहलकार होने चाहिए। यानी जो एनजीओज काम करती हैं उनके पास कम से कम ट्रेंड लोग हों, तरबियत याफ्ता लोग हों, कहीं पर उनको ज़रूरत पड़ सकती है। अच्छा ट्रैक रिकॉर्ड होना चाहिए। उसके साथ मारूफ एनजीओज इदारों को तरजीह दी जाएगी ऑर्डर के मुताबिक, सरकार के हुक्मनामे के मुताबिक। फैसल के पास चलते हैं, हमारे साथ श्रीनगर से इस वक्त बराह रास्त हैं। फैसल, मजीद एनजीओज के लिए ये जो ग्रांट रूल्स हैं क्या हैं और जो अब तक इमदाद दी जाती थी उसका हिसाब व किताब कैसे होता है, क्या मजीद डिटेल्स इस पर ऑर्डर में शेयर की गई हैं? देखिए आसिफ, अगर हम ग्रेड एड की बात करें तो आपको पता होगा कि इससे पहले ऐसे ऑर्डर तो देखने को नहीं मिलते थे और ना ही कोई अकाउंटेबिलिटी के हवाले से। तो आपको पता होगा कि सरकार की तरफ से जो अकाउंटेबिलिटी की बात आ रही है तो उसमें कहीं ना कहीं लगातार आए दिन मीटिंगें होती थी और इकदाम उठाए जा रहे हैं कि किस तरीके से निज़ामी शफाफत लाई जाए, अकाउंटेबिलिटी लाई जाए। आपको एनजीओज का पता होगा, इससे पहले भी एक ऑर्डर आया था जिसमें कहा गया था कि जो एड इन एनजीओज को दिया जाता है वो इनको इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने के लिए, अपने पर्सनल इश्यूज के लिए नहीं है, बल्कि ये किसी प्रोजेक्ट के लिए दिया जाता है। तो आज दूसरा ऑर्डर आया है कि कैसे आप ये एड अप्लाई कर सकते हैं और किस तरीके से आप इसको इस्तेमाल कर सकते हो, क्या क्या कंडीशन होनी चाहिए। सबसे पहले आप इस ऑर्डर में लिखा गया है कि जिस एनजीओ को ये पैसा दिया जाएगा वो सिर्फ किसी कास्ट, कलर, क्रीड या रिलीजन के बेसिस पे काम नहीं करेगा। जो पे हकदार होगा उसको दिया जाएगा और उसके लिए वो काम किया जाएगा। और दूसरा इसमें कहा गया है कि कोई भी एनजीओ जो है वो किसी पॉलिटिकल पार्टी को फायदा न पहुंचाए, वो कोई सेक्टरिज्म न किए, कोई बेअसर काम न करे, खाली वो अपने प्रोजेक्ट पे काम करे जो उसको दिया गया है, न कि किसी पॉलिटिकल पार्टी को वो फायदा दे जैसा कि पहले होता था। और इसके साथ साथ ये भी कहा गया है कि अगर आप ये चीज करने में नाकाम रहते हैं, यानी आपको जो पैसा दिया गया है, जिस काम के लिए दिया गया है वो आपने नहीं किया, तो आपका जो है वो पैसा बंद किया जाएगा। उसके साथ जो आज तक आपने पैसा लिया होगा वो भी आपसे वापस लिया जाएगा, वो आपके रिफंड होगा। और इसके साथ साथ कुछ ऐसे भी ऑर्डर में कुछ ऐसे भी पॉइंट्स लिखे गए हैं या बताए गए हैं कि जो कि आज तक इन एनजीओज को देखने को नहीं मिलते थे, क्योंकि इनको साफ किया गया है कि ये जो पैसा आपको मिलता है आपके पास एक पर्टिकुलर इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए, और उसके साथ साथ जो आपका टीम होना चाहिए वो बिल्कुल ट्रेन होना चाहिए और जो फील्ड पे काम करे। और इसके साथ साथ ये भी वादा किया गया है कि अगर आप वो काम नहीं कर सकते, यानी अगर जो इसके लिए आपको पैसा दिया जाता है उसमें कोई कामी कोताही नजर आई तो वो ये फंड जो है आपको बंद किया जाएगा और उसके आपके खिलाफ कार्रवाई भी होगी और जो पैसा आपने लिया है वो भी
آپ سے واپس لیا جائے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ ایسے بھی ایشوز سامنے آئے کہ جیسا کہ پہلے ان کو دیکھنے کو نہیں ملتا تھا, جو اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے تھی این جی او کے حوالے سے, وہ اکاؤنٹیبلٹی نہیں دیکھنے کو ملتی تھی, کیونکہ ہر ایک جو ہے جو این جی اوز ہے وہ اپنی منمانی کرتے تھے اور کوئی ایسی ہم کہہ سکتے ہیں کہ اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہوتی تھی اس کے حوالے سے. جیسے جیسے ہی اب اکاؤنٹیبلٹی کی بات کی جا رہی ہے یا شفافیت کی بات جا رہی ہے, تو آئے دن ایسے آرڈرز دیکھنے کو ملتے ہیں جس کے بعد کہیں نہ کہیں نظام میں شفافیت آئے گی, اکاؤنٹیبلٹی آئے گی, اور جو پیسہ گورنمنٹ جس مقصد کے لیے دے رہی ہے این جی او اس پہ لگے گا, اور اس سے مزید جو ہے کشمیر آگے بڑھ سکتا ہے, جموں کشمیر آگے بڑھ سکتا ہے, اور جو شفافیت ٹرانسپیرنسی کی بات ہے اس میں بھی بہتری آ سکتی ہے, اور جو ٹرانسپیرنسی دیکھنے کو نہیں ملتی تھی وہ بھی ہو سکتی ہے. ایک چیز فیصل اور بھی آپ سے جاننا چاہیں گے, بڑے آسانی سے کہہ دیا جاتا ہے کہ وہ این جی او سرگرم ہے, وہ این جی او اس کا یہ رول ہے. دو چیزوں کا شاید بڑا رول ہونا چاہیے. ایک تو یہ کہ موجودہ وقت میں این جی اوز کے اندر جو لوگ کام کرتے ہیں, کیا ان کے پاس اس طریقے سے تربیت یافتہ عملہ ہے, ایسے اہلکار ہیں جو ان قواعد میں آج خلاصہ کیا گیا ہے, جس بات پر فوکس کیا گیا, اور دوسرا جو آلریڈی گرانٹ سے لوگوں کو دی گئی وہ استعمال اب تک کیا پوری ہو پائی ہیں, اس پر کوئی حساب و کتاب ان این جی اوز کی طرف سے دیا جا سکا ہے, کوئی آڈٹ ہو سکا ہے؟ دیکھیے آپ کو پتا ہوگا جس طرح سے میں نے پہلے ہی کہا کہ جب ہم پہلی دور کی بات کریں یا پہلے ریجیمز کی بات کریں تو پیسہ تو دیا جاتا تھا, لیکن اکاؤنٹیبلٹی مسنگ تھی. کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ یہ جو آرڈرز آپ کچھ دنوں سے دیکھ رہے ہیں این جی او کے حوالے سے آ رہے ہیں, ایسے تو پہلے کبھی دیکھنے کو نہیں ملے, اور جو پیسہ این جی اوز کو دیا جا رہا تھا اس کی کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں تھی. وہ دیا جاتا تھا لیکن پھر کوئی حساب کتاب نہیں لگتا. اب جیسے ہی کچھ سالوں سے جس طریقے سے قدغن لگائی گئی ہے, شکنجہ کسا جا رہا ہے جو فراڈسٹر سے یا جو غلط طریقے سے گورنمنٹ سے پیسے لے رہے ہیں, پھر اس کو اچھی طریقے سے استعمال نہیں کرتے, تو ایسے آپ دیکھیں ایسے آرڈرز اب آنے لگے ہیں کہ جس میں باضابطہ طور پر ایک سٹرکٹ رول دیا جاتا ہے کہ کیسے آپ کو کرنا ہے. اور آپ کو پتا ہوگا آج کے آرڈر میں مخصوص یہ بھی لکھا گیا ہے کہ اگر کوئی چاہتا ہے کہ وہ گرانٹ نیٹ کے لیے اپلائی کر سکتا ہے, وہ 3 سال پہلے سے اس نے این جی او اسٹیبلش کی ہو اور 3 سال سے وہ کام اس کو کرنا ہوگا, تو اس کے بعد اس کو ایک گرانٹ ایڈ ملے گا. اب اس میں کنڈیشن یہ بھی رکھے کہ اگر کوئی این جی او اچھی طریقے سے کام کرتا ہے یا اس کا کام سیٹسفیکٹری ہے یا گورنمنٹ نے جو رولز دیا اس کے مطابق اس نے کام کیا, تو وہ 1 سال بعد ہی اس کو جو ہے یہ گرانٹ مل سکتا ہے. یعنی مطلب یہ کہ جو پورے طریقے سے اچھے طریقے سے کام کرے گا, اکاؤنٹیبلٹی کے ساتھ کام کرے گا, یا گورنمنٹ نے جو گائیڈ لائن سیٹ کی ہے اس طریقے سے کام کرے گا, یا کسی پارٹی کو اس نے فائدہ نہیں دیا, کسی ریلیجن کو اس نے فائدہ نہیں دیا, بلا مذہب بلا ریلیجن اور باقی کلر کاسٹ کے بغیر اس نے کام کیا, تو اس کو 1 سال بعد یہ گرانٹ ملے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ایک یہ بھی اس میں لاسٹ میں ایک پوائنٹ دیا گیا ہے کہ جو بھی ممبر اس این جی او کا ہوگا جو گراؤنڈ پہ کام کرتا ہوگا وہ کسی اینٹی نیشنل ایکٹیویٹی میں ملوث نہیں ہونا چاہیے. یعنی اس سے آپ صاف ظاہر کر سکتے ہیں کہ یہ پیسہ جو ہے آپ غلط راستے میں نہیں لگنا چاہیے, جس مقصد سے پیسہ گورنمنٹ ان این جی اوز کو دیتا ہے وہ اسی میں لگنا چاہیے, نہ کہ اگر ان کا ایک بندہ کسی غلط کام میں ملوث ہے تو پوری این جی او کو جو ہے بلیک لسٹ کیا جائے گا اور ان کے خلاف کارروائی ہوگی. تو ایک اسٹرکٹ فالو, اس سے صاف طور پر ظاہر ہوتا ہے کہ جو آگے جا کے جو ان کو پیسہ دیا جائے گا وہ اچھے طریقے سے استعمال ہوگا, اور جو پروجیکٹس ان کے ہوگی چاہے وہ کیونکہ این جی او اپنے این جی او کے پاس مختلف پروجیکٹس ہوتے ہیں جن پہ وہ کام کرتے ہیں, تو اگر ان پروجیکٹس سے وہ پیسہ لگتا ہے تو کہیں نہ کہیں یہ اچھی بات ہی ہوگی. اور گورنمنٹ نے جو ایک نارم سیٹ کیا ہے, رول سیٹ کیا ہے, یہ بھی کہیں نہ کہیں قابل ستائش ہے, کیونکہ یہ جو پیسہ ان کو دیا جاتا ہے اس میں کہیں نہ کہیں اکاؤنٹیبلٹی آئے گی, اور جو پیسہ ہے وہ اچھی طریقے سے عمل میں کام میں لایا جائے گا, اور اس سے کہیں نہ کہیں فائدہ ہی ہوگا, نقصان کی تو اس میں بات ہی نہیں ہے. بہت بہت شکریہ فیصل ریاض, آپ کا تو یہ تھے فیصل ریاض این جی او کے حوالے سے بات کر رہی تھی کہ نئی گائیڈ لائنز جو اس حوالے سے جاری کر دیا گیا انتظامیہ کی جانب سے.